बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 7th क्लास। आज आप लेक्चर नंबर 12 सुनेंगे, लेक्चर नंबर 12 सुनेंगे। हमने खुतबा हिज्जतुल विदा जो है इसको शुरू किया हुआ है। आज हम इसमें खुतबा हिज्जतुल विदा की अहमियत को पढ़ेंगे। जैसा कि आपने उस खुतबे में सुना कि बहुत से जो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पॉइंट्स को डिस्कस किया है, यानी हर उस बात को उन्होंने डिस्कस किया है कि जो मुआशरे जो जाहिलियत के ज़माने में जैसे जुल्म किया जाता था और जो जाहिलियत की रसूमात थी उनके खात्मे के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया। उसके अलावा जो है उसमें जिन जिन बातों के बारे में बताया गया है उसके अहम नुकात जो है इस पेज पे आप पढ़ेंगे। तो इनके यहाँ जो हम रीडिंग करते हैं, खुतबा हिज्जतुल विदा की अहमियत के चंद नुकात दर्ज झेल हैं। नंबर 1, मसावात का दर्स। मसावात कहते हैं बराबरी को, ठीक है। अपनी पेंसिल साथ लिख लें और जो वर्ड्स आपको लिखवाए जाते हैं उनके मीनिंग्स आप नोट कर लें और साथ आप उसका ऑब्जेक्टिव नोट कर लीजिएगा। मसावात कहते हैं बराबरी को। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल लोग मुख्तलिफ तबकात में तकसीम थे। तबकात यानी ग्रोहों में, ठीक है। गुलाम आका की बराबरी नहीं कर सकते थे। आम लोग सरदारों के साथ गुफ्तगू करने का हक नहीं रखते थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारी सरहदें तोड़कर इंसानों को बराबर कर दिया और फजीलत का म्यार सिर्फ तकवा को करार दिया। अब इसमें ये बात बताई जा रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल जितने भी लोग थे वो तबकात में तकसीम थे। आज भी अगर हम हिंदुओं में देखते हैं या किसी भी और उसमें देखते हैं तो अमीर गरीब में वाज़िह फर्क जो है वो जाना जाता है। हिंदुओं में जैसे ब्राह्मणों को अच्छा समझा जाता है और जितनी भी बड़ी बड़ी पोस्ट हैं वो उनको दी जाती हैं, और इसी तरह जो है जो लो तबका है वो जितने भी लो काम है वो उनके सुपुर्द किए गए हैं। हमारे मुआशरे में और हमारे दीन में ऐसी किसी चीज का तस्वुर नहीं है। हम इसी तरह ये कहा जाता था कि गुलाम आका की बराबरी नहीं कर सकते, और हम देखते हैं कि हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को भी वही मुकाम हासिल है कि जो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु या हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को मुकाम हासिल था। बल्कि जो है जो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु थे वो हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को सैयदना बिलाल कहकर पुकारा करते थे। हालांकि वो भी एक गुलाम थे और आजाद करदा गुलाम थे, लेकिन फिर भी उनको सैयदना बिलाल यानी हमारे सरदार बिलाल, ठीक है, ये कहकर पुकारा करते थे। और जब भी आप देखें कि नमाज में जब जमात खड़ी होती है तो इस चीज का तस्वुर बिल्कुल खत्म हो जाता है कि ये अमीर है, ये गरीब है, ये आगे खड़ा होगा, ये पीछे खड़ा होगा, बल्कि उसको फजीलत दी जाती है, वो चाहे मोची ही क्यों ना हो, कि जो पहले आ जाता है, ठीक है। जो पहले आएगा नमाज के लिए उसको पहले सफ में जगह मिलेगी। तो ये तकसीम जो है वो हमारे मुआशरे में अल्लाह ताला ने खत्म कर दिया, हमारे दीन में अल्लाह ने इसको खत्म कर दिया है। अब आम लोग सरदारों के साथ गुफ्तगू का हक नहीं रखते थे, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजीलत का म्यार तकवा को करार दिया है, यानी इज्जत बरतरी किसकी है? जो अल्लाह से डरता है, जो अल्लाह का खौफ करता है। आखिरत में भी उसी शख्स का मुकाम अफजल और आला होगा कि जो अल्लाह से डर कर अपनी जिंदगी को गुजार रहा है। इसमें ऑब्जेक्टिव मार्क कर लें। तबकात, आका, गुफ्तगू, तकवा। तबकात, आका, गुफ्तगू, तकवा। नंबर 2 पॉइंट है वहदत व उखुवत। इस खुतबा मुबारका के जरिए ये पैगाम दिया गया कि इंसानियत का इत्तेहाद इस्लामी भाईचारे पर मुश्तमिल है। इस खुतबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रंग नस्ल के झूठे इम्तियाजात को मिटाकर इस्लामी मुआशरे में उखवत पर जोर दिया है। इस्लामी उखवत वो रिश्ता है जो तमाम दीगर रिश्तों से बालातर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। अगर एक को चोट लगेगी तो दूसरा उसकी दर्द को महसूस करे,
ٹھیک ہے، اور مسلمان آپس میں ایک ہاتھ کی طرح ہیں، یعنی ہاتھ کی کسی بھی ایک حصے کو چوٹ لگتی ہے تو پورا ہاتھ اس درد کو محسوس کرتا ہے، اس درد میں مبتلا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح انسانوں کو بھی، مسلمانوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تلقین کی کہ آپس میں بھائی چارے کو قائم کرے، ٹھیک ہے۔ اور ایسی بہت سی احادیث ہمیں ملتی ہیں کہ جو ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک کرنے پر مشتمل ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہے آپ ایک دوسرے کو مسکرا کر دیکھنا بھی صدقہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں بتا کر اس رشتے کو مزید مضبوط بنانے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوشش کی ہے۔ آگے نمبر 3 پوائنٹ ہے امن و آشتی کی تعلیم۔ اس خطبے میں امن و آشتی کی تعلیم دی گئی ہے کیونکہ یہ بات تہذیب و تمدن اور سماجی ترقی کی بنیاد ہے۔ نمبر 4 پوائنٹ ہے سودی کاروبار کا خاتمہ۔ اب عرب میں جو ہے وہ بہت زیادہ سود جو تھا وہ پھیلا ہوا تھا اور لوگ جو ہے سودی کاروبار کرتے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی خاتمہ فرما دیا۔ سارے عرب میں نہایت وسیع سودی کاروبار پھیلا ہوا تھا، سرمایہ دار غریبوں کا خون چوستے تھے اور ہر مقروض اپنے قرض خواہ کا غلام تھا، گویا مخلوق الہی اس ظالمانہ نظام میں جکڑی ہوئی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے رہائی دلائی۔ اب اس کا آبجیکٹیو نوٹ کر لیں، سودی اور غلام، ٹھیک ہے۔ سارے عرب میں نہایت وسیع ڈیش کاروبار پھیلا ہوا تھا، سودی کاروبار پھیلا ہوا تھا، اور غلام، ہر مقروض اپنے قرض خواہ کا غلام تھا۔ تو آپ نے یہ اس کا آبجیکٹیو ہے۔ جی نمبر 5 پوائنٹ ہے حقوق نسواں کا تحفظ۔ اسلام سے پہلے عورتوں کے حقوق بری طرح پامال ہوتے تھے۔ اس خطبے کے ذریعے ان کے بنیادی حقوق کا تحفظ کیا گیا اور یہ تعلیم دی گئی کہ ان کے ساتھ بھلائی کا برتاؤ کیا جائے، یعنی عورتوں کے ساتھ جو ہے وہ بہت برا سلوک کیا جاتا تھا، غلاموں سے بھی بدتر سلوک عورتوں کے ساتھ کیا جاتا تھا، ان کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا، اور جو ہے ہر طرح کی آزادی سے ان کو محروم کیا جاتا تھا، متعلقہ کی شادی نہیں کی جاتی تھی، بیوہ کے ساتھ جو ہے وہ بہت ظالمانہ سلوک کیا جاتا تھا، اس کو آگے شادی کی اجازت نہیں تھی، اس کو وراثت سے محروم کر دیا جاتا تھا۔ تو اسلام نے آ کر عورتوں کو بہت سے حقوق عطا کیے، اس کے ساتھ ساتھ وراثت میں ان کا حق رکھا، متعلقہ اور بیوہ دوبارہ شادی کر سکتی ہیں، اس بات کو انہیں اجازت دی، اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی نکاح جو ہے، یعنی آپ کا پہلا نکاح حضرت خدیجہ جو کہ بیوہ تھی ان کے ساتھ ہوا، اور اس کے بعد بھی جو ہے متعلقہ یعنی حضرت زینب رضی اللہ عنہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح کیا گیا تاکہ ان رسومات کا خاتمہ کیا جا سکے۔ تو گویا اس خطبے میں انسانوں کے لیے ہر طرح کی بھلائی ہے، ہر طرح کے جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ تو اس میں جو ہے جو آپ کو آبجیکٹیو مارک کروایا گیا ہے وہ آپ کو آبجیکٹیو لرن کرنا ہے۔ بک ریڈنگ جو ہے آج آپ کی ڈائری ہے۔ لیکچر نمبر 12 میں لرن بک ریڈنگ پلس آبجیکٹیو آف خطبہ حجۃ الوداع، تو آپ نے یہ اس کو یاد کر لینا ہے۔ السلام علیکم۔